अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जंग फैल चुकी है और ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है। ईरान ने वो कर दिया है जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था, जो किसी ने सोचा भी नहीं था कि ईरान इस हद तक जा सकता है। कल शाम के वक्त ईरान की जानिब से मिसाइल दागे गए, फिर आधी रात के वक्त इसराइल पर ख़तरनाक हमले किए गए जिनको वो रोक नहीं पाए। फिर आज सुबह का आगाज़ हुआ तो जो पहली सलामी दी ईरान ने इसराइल को, और साथ ही साथ अमेरिका को, उसने हर तरफ अफरा तफरी फैलाई हुई है। और अब तो आलमी मीडिया और वो लोग जो पहले इसराइल के हक़ में रिपोर्टिंग कर रहे थे, वो भी ये कहना शुरू हो गए हैं कि ईरान ने अपने कद से बड़ा, या जो ईरान से तवक्को भी नहीं थी, ईरान ने वो कर दिया है। यानी एक तो ईरान ने तमाम इसराइली शहरियों को ये कह दिया है कि वो तमाम लोग जो फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके बैठे हुए हैं वो भाग जाएं, मुल्क छोड़ दें, अपने घरों को खाली कर दें, ये रहने के काबिल नहीं रहेंगे। यानी आपको लगता है कि आप इंतज़ार में बैठे रहेंगे कि हम दोबारा इन घरों में आकर आबाद होंगे, तो ये ख्याल छोड़ दें। इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि अब मंसूबा लंबा हो चुका है। अब बात सिर्फ इसराइल के लिए के न्यूक्लियर साइट्स पर अटैक हो। अगरचे आज भी नेतन्याहू ने कहा कि हमारे सिर्फ 2 टारगेट्स थे, नंबर 1 ईरान का जौहरी मंसूबा तबाह करना, नंबर 2 ईरान के मिसाइलों का जो ज़ख़ीरा है उसको तबाह करना। और ईरानी सदर का भी आज बयान आ गया कि हम एटम बम नहीं बनाना चाहते, हमारी ऐसी कोई तवज्जो नहीं है, हमारा ऐसा कोई मिशन नहीं है कि हम एटम बम बनाएं। दूसरी तरफ अब वो जो ईरान का था ना, सेल्फ डिफेंस, अपने आप का तहफ़्फ़ुज़ करना, नहीं, अब ऐसे लग रहा है कि तमाम पिछले जो गुनाह हैं नेतन्याहू के, या जो पिछले 70-75 सालों की गलतियां हैं, और वो जो काबिज रियासत एक बन गई नाजायज़ रियासत, उस सब को मलिया मेट करने का मंसूबा बन चुका है। नंबर 2, आज अनहोनी क्या हुई है, ईरान की जानिब से अमेरिकन एम्बेसी जो तेल अवीव के अंदर है, इसराइल के अंदर है, उस पर हमला किया गया है, उस पर मिसाइल दागा गया है। अमेरिकन एम्बेसडर के मुताबिक वो कहते हैं कि हम इस हमले में महफूज रहे हैं और एम्बेसी डैमेज हुई है, लेकिन जानी नुकसान नहीं हुआ। कल भी एम्बेसडर ने कहा था कि रात बड़ी मुश्किल से निकली है, हमें 5-6 दफ़ा उठना पड़ा और बार बार बंकरों के अंदर जाना पड़ा। अब कुछ लोगों को हो सकता है ये हमला मामूली लग रहा हो, ठीक है, मिसाइल जो आ रहे थे, ठीक है, लग गया होगा, अमेरिकन एम्बेसी को भी टच हो गया होगा, इसमें वावेला मचाने वाली कौन सी बात है, चीख चीख के बताने वाली कौन सी बात है? ये बहुत बड़ी बात है। ईरानी मिसाइल ईरानी एम्बेसी को क्यों नहीं लगा? ऑस्ट्रेलवी एम्बेसी को क्यों नहीं लगा? बरतानवी एम्बेसी को क्यों नहीं लगा? यूएई के एम्बेसी को क्यों नहीं लगा? किसी और को क्यों नहीं लगा? अमेरिका को ही क्यों लगा? और क्या मिसाइल पागल होते हैं कि किसी भी जगह को हिट कर लें? नहीं, इनके अंदर टारगेट सेट किए जाते हैं। अब आप कहेंगे कि फिर अमेरिका को क्या, क्यों अमेरिका को कोई सजा देनी थी? नहीं, इसलिए कि आज भी ये खबर सामने आई है, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया है ये ईरान और इसराइल का अपना मामला है, हम इसमें ज्वाइन तो नहीं करना चाहते, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो हम इस जंग के अंदर आ जाएंगे। तो मेरे ख्याल से ईरान ये चाहता है कि अब आए अमेरिका, ज़रा आए अमेरिका, इस पर भी ज़रा हाथ सीधा कर लिया जाए। देखें, जैसे इसराइल का कंसर्न था कि ये जो हमें मार रहे हैं ना, ये गज़ा वाले नहीं मार रहे, हमास वाले नहीं मार रहे, असल में तो पीछे ईरान है, तो ज़रा ईरान खुल के आए, उस पर हम हाथ सीधे कर लें। और इसके लिए ये आज से नहीं सिलसिला शुरू हुआ कि 2 दिन पहले अटैक हुआ, दमिश्क के अंदर हमला किया गया, उससे पहले ईरानी मफादात को नुकसान पहुंचाया गया, हसन नसरुल्लाह को शहीद किया गया, यमन के अंदर अटैक किया गया। तो छेड़छाड़ की जा रही थी कि डायरेक्ट ज़रा ईरान आए, तो अब ईरान कह रहा है कि डायरेक्ट ज़रा अमेरिका आए ना। अब आप सोच रहे होंगे कि डायरेक्ट अमेरिका आ गया तो ये तो ईरान के लिए बड़ा ख़तरनाक होगा, बड़ा मुल्क है, फिर डायरेक्ट अमेरिका रह नहीं जाएगा, फिर डायरेक्ट चाइना आएगा। कल आपको खबर दी थी रात को कि चीनी तैयारे पहुंचे हैं सामान लेकर, फिर डायरेक्ट रूस आएगा, अमेरिका क्यों नहीं आ रहा? अमेरिका ने फ़ौरन आ जाना था। अमेरिका की इस खित्ते के अंदर 40-50 हज़ार फ़ौजें बैठी हुई हैं, अमेरिका ने उन्हीं फ़ौजों के साथ आ जाना था। अमेरिका को डर ये है कि फिर चाइना भी आएगा, फिर रूस भी आएगा, फिर जमकर धुलाई होगी, फिर वो जो चौधराहट है, एक भरम है, वो नहीं रहेगा। लेकिन ईरान चाहता है कि आओ ज़रा, आओ खुल कर ज़रा तुम तमाशे और कठपुतलियाँ जो चला रहे हो। अब आप कहेंगे कि ऐसे ही छोटे से हमले से कैसे अमेरिका आ जाएगा? देखें, जब किसी मुल्क की एम्बेसी पर हमला होता है तो इसका मतलब ही होता है कि उस मुल्क पर हमला हुआ है। जब दमिश्क के अंदर, शाम के अंदर ईरानी एम्बेसी पर हमला हुआ था तो ईरान ने 300 मिसाइल इसराइल पर दागे थे। क्यों?
کیونکہ وہ حملہ شام پر نہیں تھا، وہ دمشق پر نہیں تھا، وہ حملہ ایران پر تھا۔ کسی ملک کے اندر بھی جو ایمبیسی ہوتی ہے وہ اس ملک کی سرزمین کنسیڈر کی جاتی ہے جنیوا کنونشن کے تحت، لہٰذا اب یہ کام تو ہو گیا ہے، انہونی جو ہونی تھی وہ تو ہو گئی ہے۔ بہرحال ملٹری وارننگ ایویکویٹ تل ابیب امیجیٹ، یعنی ایران کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ تل ابیب کو خالی کرو ورنہ ہم اس کو تباہ کر دیں گے۔ اچھا، خبر یہ ہے ایران کا اسرائیل پر اب تک سب سے خطرناک حملہ سرفس ٹو سرفس میزائل کا استعمال، یعنی اس بار جو میزائل استعمال کیے گئے ہیں وہ پہلے سے بھی طاقتور استعمال کیے گئے ہیں۔ ایرانی میزائلوں نے اسرائیل میں حیفا پاور پلانٹ اور تل ابیب میں مختلف مقامات کو نشانہ بنایا ہے۔ پاور پلانٹ اور میزائل حملے کے بعد وسطی اسرائیل میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے، لہٰذا وہ جو شدید گرمی کا موسم ہے نا مڈل ایسٹ کے اندر، ایون پاکستان کے اندر جتنی گرمی پڑ رہی ہے، مڈل ایسٹ تو گرمی کا سمندر آپ کہہ لیں، گرمی ہے، لہٰذا وہ جو بنکروں کے اندر چھپے ہوئے تھے اب ان کی بجلی بھی بند ہو گئی ہے، تو اب ان کے لیے مزید پریشانی ہو چکی ہے۔ اچھا، پھر ایک اور خبر سن لیں جو بڑی اہم ترین خبر ہے، جو ناقابل یقین ہے۔ خبر یہ ہے کہ ایران ریجیکٹ سیز فائر نیگوسیشن وائل انڈر اسرائیلی اٹیک۔ وہ جو کوششیں ہو رہی تھی نا کہ سیز فائر ہو جائے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر ایران کمزور ہوتا وہ اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھاتا اور کہتا کہ ہاں فوری سیز فائر کرو، جیسے مودی نے کہا اور ٹرمپ کو کہا کہ جلدی سیز فائر کرو، ہم امن چاہتے ہیں۔ تو ایران نے کہا کہ کوئی سیز فائر نہیں، دیکھا جائے گا، دمادم مست کلندر ہوگا۔ تو ایران نے سیز فائر ریجیکٹ کر دیا، یعنی ایران مودی پر بھی بازی لے گیا۔ مودی تو فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر چکا تھا کہ رافیل گر رہے ہیں، جبکہ ایران نے کہا کہ بھاگ جاؤ، کوئی سلو نہیں۔ اب جو صبح اٹیک ہوا ہے اس حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ 7 اسرائیلیز کلڈ مور دین 132 آر دا انجرڈ ان فریش میزائل سٹرائک بائی ایران آن تل ابیب۔ تو بہت زیادہ تباہی ہو رہی ہے، ظاہر ہے اب امریکن ایمبیسی کو بھی نہیں چھوڑا گیا، تو اب معاملہ کہاں جائے گا؟ پھر ایران پر جو 2 طاقتور حملے ہوئے ہیں اس میں یہ دعویٰ ہوا ہے کہ پاسداران انقلاب کے انٹیلیجنس سربراہ محمد کاظمی اور ان کے نائب کو شہید کیا گیا ہے۔ یہ خبر میں نے صبح آپ کو دی تھی کہ کل جو اٹیک ہوا ہے یہ خبر آئی ہے، لیکن اب باقاعدہ اس کی تصدیق کر دی گئی ہے، اور حیران کن طور پر اسرائیل نے تو کل ہی دعویٰ کر دیا تھا کہ ہم نے قتل کر دیے ہیں۔ ایک چیز آپ کو ماننی پڑے گی، یہ جو بھی ہے اسرائیل کی انٹیلیجنس انتہائی تگڑی ہے۔ ابھی بے شمار پچھلے 1 سال کے اندر جو انہوں نے دعوے کیے 90% ان کے دعوے صحیح ثابت ہوئے، حالانکہ بہت ساری خبریں چھپائی جاتی ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، جو بعد میں صحیح ثابت ہوئے۔ جبکہ اب ایران کی جانب سے ایک بڑا اعلان سامنے آیا ہے جس کے اندر ایران نے یہ کہہ دیا کہ دنیا چاہے ایڑی چوٹی کا زور لگا لے، ہمارے حملے جاری رہیں گے اس ساری صورتحال میں۔ اب ظاہر ہے حیران ہوں گے، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پاکستان کا کیا کردار ہے یا کیا ہونا چاہیے۔ حامد میر کی جانب سے ابھی ایک تازہ ترین بیان سامنے آیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ نیتن یاہو کے منصوبے میں صرف ایران نہیں ہے، یعنی اگر کسی کو لگتا ہے کہ ایران کو ماریں گے کوئی پرواہ نہیں ہے، تو کہتے ہیں کہ نیتن یاہو کے منصوبے صرف ایران تک نہیں ہیں، دیگر ممالک بھی ہیں۔ اسرائیل حملے نہیں روکتا تو پاکستانی ایئر فورس کو ایران کی مدد کرنی چاہیے، پاکستانی ایئر فورس کو میدان میں آنا چاہیے، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ ایران فتح ہو گیا، کمزور پڑ گیا، تو پھر اس کے بعد ڈائریکٹ جو باری آئے گی وہ پاکستان کی آئے گی۔ لہٰذا یہ امریکہ کے دورے اور آگے پیچھے چھوڑیں، ایران کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کی کھل کر مدد کریں، کسی طرح کی ہیزیٹیشن اختیار نہ کریں۔ بہرحال یہ جو اب اٹیک ہے نا، ان کی سپیڈ بڑھ گئی ہے، یعنی پہلے تھا کہ ایک رات حملہ پھر دوسری رات خاموشی، یہ پچھلے 24 سے بھی کم گھنٹوں کے اندر تیسری بار مسلسل حملے ایران کی جانب سے کیے جا چکے ہیں۔ تو سیز فائر کی جو کوششیں تھیں وہ مسترد ہو گئی ہیں، لہٰذا ہم بڑی آسانی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ اب اسرائیل کا بچنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔